पंजाब हुकूमत का हेलीकॉप्टर जवाब दे गया। हेलीकॉप्टर का इमरजेंसी लोकेटर ट्रांसमीटर खराब हो गया। हेलीकॉप्टर के मुख्तलिफ किट्स में भी फनी खराबियों का इंकशाफ हुआ। किट्स की मयाद की मुद्दत 90% मुकम्मल, तब्दीली लाजमी करार। हेलीकॉप्टर की मुरम्मत पर 3 करोड़ 35 लाख का खर्चा आएगा। SNGAD सप्लीमेंट्री ग्रांट मांग ली। महकमा एक्साइज में जाली ट्रांजैक्शंस पर करोड़ों की माली बेज़ाब्तगियां। DG एक्साइज माली बेज़ाब्तगियां रोकने में नाकाम। ऑडिट कमेटी ने एक दिन भी रिपोर्ट DG को नहीं भिजवाई। IT माहिरीन को रोजाना की ट्रांजैक्शंस रिपोर्ट की चेकिंग का हुक्म। उधर एक्साइज के 7 दफातर भारी किरायों की इमारतों में कायम। सालाना 2.5 करोड़ अदा किए जाने लगे। गवर्नर बलीगुर रहमान और पंजाब हुकूमत आमने सामने। गवर्नर ने असेंबली के पास करदा 4 मुसवदा कानून पर एतराज़ात लगा दिए। गवर्नर ने हुकूमत के 3 मुसवदों पर दस्तखत किए। फॉरेस्ट तरमीमी बिल, ऑक्यूपेंशल सेफ्टी एंड हेल्थ, पंजाब स्टेट कॉरपोरेशन और फैक्ट्रीज तरमीमी बिल पंजाब असेंबली को वापस भेज दिए गए। वज़ीर आला का गैर कानूनी हाउसिंग स्कीमों की शिकायत का सख्त नोटिस। परवेज इलाही शिकायत पर खुद मैदान में। मामलात का जायजा लेने के लिए कमेटी तश्कील। वज़ीर आला खुद कमेटी के चेयरमैन होंगे। कमेटी का नोटिफिकेशन जारी। सगिया रोड की असर नो बहाली के बाद खूबसूरती पर काम शुरू। शहर के दाखिली और खारजी रास्तों को खूबसूरत बनाने के लिए दूसरा बड़ा प्रोजेक्ट ज़ेरे तामीर। 13 करोड़ इजाफी लागत आएगी। सगिया टोल प्लाजा की अपग्रेडेशन की जाएगी। कम उम्री में पसंद की शादी का केस। हाई कोर्ट का पाकिस्तानी नयाद बरतानवी लड़की को मां के हवाले करने का हुक्म। फैसले में लिखा गया कि ईमान रफीक ने वालिदा के साथ जाने का बयान दिया। 15 साला ईमान ने शोहर से मुलाकात से इनकार किया। ब्रिटिश हाई कमीशन ने जस्टिस आलिया नीलम के फैसले को सराहा। तारीफी खत में लिखा गया कि केस का कम मुद्दत में फैसला करने पर इजहार तशक्कुर करते हैं। ब्रिटिश हाई कमीशन के खत की कॉपी सिटी 42 ने हासिल कर ली। निकाह नामे के कॉलम 18 में खातून को तलाक का हक हासिल है। औरत तलाक के लिए अदालत नहीं यूसी से रुजू करे। बंद रोड की परवीन बीबी के खुले के दावे पर शौहर सलीम अहमद के वकील ने एतराज उठा दिया। अदालत ने बहस के लिए 5 अक्टूबर को वकला तलब कर लिए। पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन पेपर लीक स्कैंडल में अहम पेशरफ्त। छोटे मुलाजमीन और प्राइवेट अफराद के नाम चलान में शामिल। अफसरान के नाम क्यों शामिल नहीं? एंटी करप्शन कोर्ट ने महकमाना इंक्वायरी में गुनाहगार पाए जाने वाले 9 अफसरान को भी तलब कर लिया। जूनियर बैंक अफसरान का खातून बैंक मैनेजर का करियर खराब करने का अनोखा केस। बैंक जुराइम कोर्ट ने 12 साल बाद खातून बैंक मैनेजर को बरी कर दिया। बैंक जुराइम कोर्ट के जज सरदार ताहिर साबिर ने प्रोसिक्यूशन अपना केस साबित करने में बुरी तरह नाकाम हुई। खातून बैंक मैनेजर की बदनीयती का कोई सबूत नहीं मिला। वज़ीर आला की सियासी मसरूफियात और पंजाब वाइल्ड हुकाम की अदम दिलचस्पी। पंजाब वाइल्ड लाइफ के महकमाना उमूर बुरी तरह मुतासिर होने लगे। 2 साल गुजरने के बावजूद वाइल्ड बोर्ड का इजलास ही तलब नहीं किया गया। सफारी जू मैनेजमेंट कमेटी का इजलास भी न हो सका। कई मंसूबे मंजूरी के मुंतज़िर। पंजाब भर के प्राइमरी स्कूलों का मेयार तालीम बेहतर करने का फैसला। 32,000 स्कूलों का मेयार तालीम बेहतर बनाया जाएगा। प्राइमरी स्कूलों में असातिज़ा की तरबियत के लिए 32,000 टैबलेट्स दिए जाएंगे। 1,55,000 असातिज़ा को डेटा सिम फराहम की जाएंगी। प्राइमरी स्कूलों में बच्चों की हाजिरी और टेस्ट टैब पर लिया जाएगा। सियासी जोड़ तोड़ अरूज पर पहुंच गया। साबिक नून लीगी बल्दियाती नुमाइंदों के PTI रहनुमाओं से राब्ते। मुतअद्दिद लीगी बल्दियाती नुमाइंदों ने PTI में शमूलियत इख्तियार कर ली। वूसी चेयरमैन मलिक शौकत, हामिद गुज्जर, बशारत अली, मंजर अब्बास और दीगर रहनुमा तहरीक इंसाफ में शामिल हो चुके। PTI क़यादत की मुकामी रहनुमा को पार्टी मजबूत करने की हिदायत। PIA फ्लीट में नए तैयारों की आमद जारी। मजीद एक एयरबस 320 की बेड़े में शमूलियत। PIA ने 4 तैयारे लिए। तीसरा चार्जर से पाकिस्तान पहुंच गया। नए कैबिन का हामिल जदीद तैयारा
بہتر سفری سہولیات فراہم کرے گا۔ چوتھا اور آخری طیارہ چند روز میں پاکستان پہنچے گا۔ محکمہ لیبر کا آؤٹ آف سکول بچوں کو سکول لانے کا منصوبہ تیار۔ محکمہ لیبر نے آؤٹ آف سکول منصوبے کے لیے 20 کروڑ منظور کر لیے۔ سیکرٹری لیبر نبیل جاوید کے مطابق فیکٹریوں میں کام کرنے والے بچوں کو سکول لایا جائے گا۔ محکمہ لیبر نے اسکول ایجوکیشن سے مل کر منصوبے پر کام شروع کر دیا۔ ایم فل اور پی ایچ ڈی اساتذہ کی اسامیاں اپ گریڈ کرنے کا فیصلہ۔ ڈگری رکھنے والے اساتذہ کو بھرپور رعایت دی جائے گی۔ سی ایم سیکریٹریٹ کی جانب سے اسکول ایجوکیشن کو مراسلہ جاری۔ محکمہ کوآپریٹو نے نئی بھرتیوں کی اجازت مانگ لی۔ گریڈ 1 سے 4 تک کی بھرتی کا پروگرام تیار۔ محکمہ کوآپریٹو نے سمری وزیر اعلیٰ کو ارسال کر دی۔ محکمہ کوآپریٹو میں 1000 کے قریب اسامیاں خالی پڑی ہیں۔ ان لینڈ ریونیو سروس کے 35 اسسٹنٹ کمشنرز کی ترقی۔ افسران گریڈ 18 میں ترقی پا کر ڈپٹی کمشنرز بن گئے۔ ترقی کا نوٹیفیکیشن جاری۔ ادھر آئی جی جیل نے بھی 12 چیف وارڈرز کو اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ کے عہدے پر ترقی دے دی۔ پنجاب میں متعدد افسروں کے تبادلے اور تعیناتیاں۔ انعم علی خان اے سی ہیڈ کوارٹرز لاہور تعینات ہوئی۔ محمد عثمان اکرم کو سب رجسٹرار گلبرگ اور سریاب ساجد کو سب رجسٹرار سمن آباد ٹاؤن لگا دیا گیا۔ اسامہ امانت سب رجسٹرار واگا ٹاؤن اور محمد اویس عزیز بھٹی ٹاؤن میں لگ گئے۔ لاہور چیمبر آف کامرس کے انتخابات یا قائدین کے لیے نامنتخب عہدیداران کا چناؤ بڑا چیلنج۔ سینئر نائب صدر اور نائب صدر کا چناؤ نہیں ہو سکا۔ دونوں عہدوں کے لیے 3 امیدوار خامد سعید، عدنان بٹ، ظفر محمود میدان میں۔ ڈی سی محمد علی مہنگائی کنٹرول کرنے کے لیے متحرک۔ 10 مجسٹریٹس کو ناقص کارکردگی پر نوٹس جاری۔ 5 مجسٹریٹس کو بہترین کارکردگی پر تاریخی سرٹیفکیٹ بھی دیے۔ ڈپٹی کمشنر محمد علی کی مجسٹریٹس کو کم از کم 50 انسپیکشنز کی ہدایت کی گئی۔ ادائیگی کے باوجود گاڑی نہ دینے کا معاملہ۔ ڈیفنس کا مقصود احمد صارف عدالت پہنچ گیا۔ مالک اور ڈیلر کے خلاف 1 کروڑ ہرجانے کا دعویٰ دائر۔ جج نے کار ڈیلر کو 10 اکتوبر کو طلب کر لیا۔ لاری اڈہ پر کنڈکٹر ڈرائیور کے مسافروں پر تشدد کا واقعہ۔ تشدد کا شکار مسافروں نے 4 کروڑ 20 لاکھ ہرجانے کا دعویٰ دائر کر دیا۔ ٹرانسپورٹ کمپنی وزیر ٹرانسپورٹ آئی جی موٹروے کو فریق بنایا گیا۔ آئیے سب مل کر سیلاب زدہ بھائیوں کی امداد کریں۔ ہیڈ آفس میں سٹی نیوز نیٹ ورک کا امدادی کیمپ جاری۔ جنوبی پنجاب اور سندھ کے علاقے تاحال متاثر۔ فصلیں، مکانات سمیت سب کچھ بہہ گیا۔ متاثرین کو ادویات، مچھردانیوں اور خیموں کی اشد ضرورت۔ گورنر بلیغ الرحمان سے تھائی لینڈ کے سفیر کی ملاقات۔ وفد نے تھائی بادشاہ کے لگائے پودے بھی دیکھے۔ شہزادی مہا چوتھی نے 2012 میں گورنر ہاؤس میں پودا لگائی۔ گورنر نے بادشاہ شہزادی کے دورے کی تاریخی البم بھی پیش کی۔ پاور ڈویژن کی جانب سے تاجر ایڈوائزری کمیٹی تشکیل۔ وفاقی حکومت کی ہدایات پر کمیٹی میں لاہور کے 20 معروف تاجر رہنما شامل۔ صدر ہال روڈ اتفاق گروپ حاجی نواز پپو، چیئرمین شاہ عالمی بورڈ سید عظمت علی شاہ شامل۔ عبدالرزاق ببر، کاشف انور، سہیل محمود بٹ، اشرف بھٹی، بابر محمود اور دیگر تاجر رہنما بھی شامل۔ سرکاری اسکولز میں 10,000 پودے لگانے کے لیے شجرکاری مہم کا آغاز۔ سی ای او ایجوکیشن طارق حبیب فاروقی نے پودا لگا کر مہم کا آغاز کر دیا۔ 10,000 پودے 29 اکتوبر تک لگائے جائیں گے۔ کمشنر کا T20 میچز انتظامات کے لیے قذافی اسٹیڈیم کا دورہ۔ کمشنر نے کنٹرول روم، انکلوژر، اسٹیڈیم کا دورہ کیا۔ اسٹیڈیم کے اندر گرین کور میں 50% مزید اضافہ کرنے کی ہدایت۔ میچ ٹکٹ چیکنگ کے لیے کاؤنٹرز کی تعداد میں بھی اضافہ کرنے کی ہدایت۔
روزنامہ جنگ لاہور کے چیف رپورٹر مقصود بٹ کے بڑے بیٹے عاصم عزیز بٹ انتقال کر گئے۔ نماز جنازہ کل اتوار دوپہر 1:30 بجے ای بلاک مسجد ماڈل ٹاؤن میں ادا کی جائے گی۔ عاصم عزیز بٹ سابق اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب تھے۔ اور شہر میں بادل چھا گئے، صبح ہونے والی بارش کے بعد نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہو گیا۔ موسم خوشگوار ہونے سے درجہ حرارت 23 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ فضائی آلودگی کی شرح 152% ریکارڈ کی گئی۔